मादरम नावल फिगार इश्क राइटर जोया शाह। किस्त नंबर 33 पाठ नंबर 1। नजम ओए नजम उठ चल। वो ब्लैंकेट मुंह से हटाते हुए आंखें मसलते हुए उठ बैठा। क्या हुआ भाई, इतनी रात को क्या मुसीबत आन पड़ी है जो आप मुझे जगा रहे हैं? सामने खड़े दायम से हैरत से सवाल करते हुए उसे घूर गया। चलो मेरे साथ, ज़रूरी काम है तुमसे। उसका हाथ पकड़कर उसे ज़बरदस्ती बेड से उतार कर साथ घसीटता हुआ वो बोला, मगर कहाँ? नजब ने सर खुजाते हुए कहा, मिर्जान भाई ने बुलाया है। दायम का जवाब सुनकर तो नजब की हवाइयाँ उड़ गई थीं। वो दिल ही दिल में अपने सलामती की दुआएं करता हुआ उसके साथ चल दिया था। बैठो यहाँ। मिर्जान ने उसे कमरे में आते देखकर काउच की तरफ इशारा किया। वह उंगलियां मरोड़ते हुए घबरा कर उसके सामने बैठा। हरब दरवाज़ा बंद करते हुए आकर मिर्जान की दाएं जानिब रखे सिंगल सोफे पर बैठा। मेरा एक काम करोगे? मिर्जा ने उसे संजीदगी से देखते हुए इस्तफसार किया, जिस पर वो बगैर सोचे घबराहट के साथ हाँ में सर हिला गया। तुम्हें एक हफ्ते तक उसी घर में किसी पर नज़र रखनी है। किस पर नज़र रखनी है हरब भाई, और आखिर क्यों? वो हरब की बात काटते हुए गड़बड़ाकर बोला, पहले पूरी बात तो सुन लो अकल के दुश्मन। ये पकड़ आज से तो नजम नहीं, नजम बाई है क्या? सफ़ेद साड़ी जो दयम ने उसकी गोद में गिराई थी वो सदमे से पकड़ते हुए उठकर आंखें फैलाते हुए बोला। दयम ने निचला होंठ दबाकर मुस्कुराहट का गला घूंटा। वो सही कह रहा है, हम घर में बता देंगे। नजम अपने दोस्त की शादी में गया। किचन अंकल मुनवर के रूम के बिल्कुल सामने है, इसलिए नज़र रखने में आसानी होगी। अगर तू अपने करैक्टर से बाहर निकला भाई, तुझे दुनिया से निकाल देंगे। रब ने बेनियाज से उसे मरजान के इरादों से आगाह किया, जिस पर वो मुंह का जाविया बिगाड़ कर रह गया। और तुम्हें कुछ और भी काम करने हैं जो वक्त आने पर हम तुम्हें बता देंगे। दैम ने मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन मैं ही क्यों? वो मासूमी से इन तीनों को देखते हुए बोला, क्योंकि तुझे बहुत शौक है लड़की बनने का। दैम ने निफा से उसे उसके कारनामे याद दिला जो अली से और दैम की शादी पर उसने किए थे। इसे जहन में लाकर वो खफगी से दांत पीस कर रह गया, लेकिन मैं अपने ही डैड पर नज़र क्यों रखूं? क्या किया है उन्होंने? उसकी बात पर दायम और हरब ने मिर्जान की जानिब देखा, जो संजीदगी से उसे देख रहा था, क्योंकि वो कुछ ऐसा कर रहे हैं जो ना तुम्हारे लिए बेहतर है और ना ही इस मुल्क के लिए। मिर्जान की बात सुनकर वो शुशदर रह गया। उसे यकीन नहीं आ रहा था। एक तरफ मिर्जान था, दूसरी तरफ उसका अपना सक्का बाप। उसके ढेरों कश्मकश ने आन गिरा। आखिर ऐसा क्या कर रहे हैं वो? मुझे पूरी बात बताएं। जब तक आप नहीं बताएंगे मैं आपकी मदद नहीं कर सकता। दैम ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, जबकि मिर्जा ने उसे खामोश रहने का इशारा किया। कुछ ही देर में वो उसे एक एक बात से आगाह कर चुका था। आई कांट बिलीव दिस डैट, ऐसा कर सकते हैं क्या? वो वाकई ऐसी सरगर्मियों में मुलव्वस होंगे। मैं मदद करूंगा, लेकिन मैं सिर्फ एक दरख्वास्त करना चाहता हूँ आप सबसे। प्लीज़ डैड को कुछ नहीं होना चाहिए, एटलीस्ट तब तक जब तक सब क्लियर नहीं हो जाता। मतलब वो वाकई में ये सब कर रहे हैं या नहीं? अभी हमारे पास सबूत नहीं है ना। हरब ने संजीदा नज़र मरजान पर डाली। वो इस बात में सर हिलाते हुए उन्हें मुतमईन कर चुका था। अल्लाह, जो मैंने आज किया ना, उसके बाद मरजान मुझे छोड़ेंगे नहीं। नाखून चबाते हुए वो कमरे के चक्कर लगाने में मसरूफ़ थी। दुपट्टे का कोना हाथों में मरोड़ते हुए वो बार बार दरवाजे की तरफ देख रही थी और दिन को किए हुए कारनामे के बारे में सोच रही थी। आज उसने चाय गिरा दी थी उसके हाथ पर और वो बगैर कुछ बोले बस उठकर चला गया था। उसके बाद से वो घर नहीं आया था, और रूम में तो बिल्कुल नहीं। क्यों? कोई काम ठीक से नहीं होता? कसम खा रखे तुमने मुझे हर जगह शर्मिंदा करवाने की। मिरर में अपना अक्स देखते हुए वो खुद पर बरस पड़ी। कमरे का दरवाज़ा खोलते हुए वो अंदर दाखिल हुआ। वो जल्दी से मिरर के सामने पड़ी चीज़ें टटोलने लगी, जैसे कुछ ढूंढ रही हो। वो संजीदगी से अपने पीछे दरवाज़ा बंद करते हुए बेड के करीब रुका। एक बार भी उसकी जानिब ना देखा। ये उठाकर मेरे रूम से चली जाए। बेड से उसका तकिया उठाकर उसकी जानिब फेंककर मसनूई गुस्से से बोला। वो अपने पैरों में गिरे तकिए को उठाती हुई उसे खा जाने वाली नज़रों से देखकर मुंह फेर गई। दरवाजे पर दस्तक सुनकर वो शर्ट के बाजू कोहनी तक फोल्ड करते हुए दरवाज़ा खोलने लगा। ज़रा ने गर्दन घुमाकर दरवाजे पर खड़ी किसी औरत को देखा जो सफ़ेद साड़ी पहने खड़ी थी। साहब आपकी काफ़ी। नजम ने हल्की नस्वानी आवाज़ में कहते हुए उसकी जानिब काप बढ़ाया, जिसे वो मुस्कुराहट दबाते हुए ले चुका था। यकीनन उसे हरब ने सारी कंपनी दे दी थी, जो कुछ उसे करना था। तुम कौन हो? वो दरवाजे पर नाजिल होते हुए कमर पर हाथ रखते हुए रूप से पूछने लगी। मिर्जा ने
ہنس سے چھپانے کے لیے کپ سے کافی کا سیپ لیا۔ یہ نئی میڈ ہے اور میں نے ہائر کیا ہے، آپ سے اس گھر میں ہی رہے گی، مرجان نے سپاٹ لہجے میں اسے بتایا۔ زہرا نے اسے غور سے دیکھا، وہ چہرے پر پلو ڈالتے ہوئے وہاں سے ہوا ہو گیا تھا۔ عجیب، مرجان نے اسے ہائر کیوں کیا؟ وہ دل میں سوچتے ہوئے خود سے بولی۔ تب اس کے ذہن میں اچانک جھماکا ہوا۔ ایک منٹ، آپ ہمیں روم سے کیوں نکالنا چاہتے؟ کیا آپ کو پتہ تھا یہ میڈ آنے والی ہے؟ وہ ایبرو اٹھاتے ہوئے سوالیہ لہجے میں بولی۔ اس کے سوال پر مرجان، جو بے نیاز سے کافی کا سپ بھرنے والا تھا، اچھو کرتے ہوئے اسے دیکھنے لگا۔ میں صفائی دینا ضروری نہیں سمجھتا، وہ بڑے تجربے کے ساتھ ہنستی دباتے ہوئے بولا۔ زہرا نے اسے تیکھی نظروں سے گورا۔ وہ لاپرواہی سے کپ سائڈ پر رکھتے ہوئے لیٹ گیا۔ زہرا نے آنکھیں سکیڑ کر اسے دیکھا۔ وہ مزید مسکراہٹ نہ چھپا سکا، اس لیے کروٹ بدلتے ہوئے منہ پر ہاتھ دے کر ہنسی کا گلا گھونٹا۔ زہرا نے برداشت کا کڑا گھونٹ بھر کر تکیہ صوفے پر رکھا اور لیٹ گئی۔ میم، سر آ گئے ہیں، وہ اپنے کمرے میں ہیں، میڈ بتا کر چلی گئی تھی۔ وہ جلدی سے بیڈ سے نیچے اتری۔ اس کے آنے کی اطلاع سن کر وہ بے حد خوش ہوئی تھی۔ وہ پچھلے 2 دنوں سے گھر نہیں آیا تھا اور وہ اس کے لیے پریشان ہوئی تھی۔ اب آ کر اسے میڈ نے اطلاع دی تھی کہ وہ گھر آ چکا ہے، لیکن اس کے پاس پہلے نہ آنے کا غصہ بھی اس کے ذہن میں چنگاریاں اڑا رہا تھا۔ باریک ہونٹوں کو سخت سے ایک دوسرے میں پیوست کی وہ بھاری بھاری قدم رکھتی ہوئی اس کے کمرے میں گھس آئی تھی۔ وہ بلیک صوفے پر ٹانگ چڑھائے بیٹھا سنجیدگی سے اپنے گارڈ کے ساتھ سیکورٹی کی صورتحال ڈسکس کر رہا تھا۔ جب وہ تن فن کرتی اندر داخل ہوئی، گارڈ سر جھکاتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئے تھے۔ وہ کمر پر دونوں ہاتھ جماتے ہوئے منہ پھلا کر اسے گھورنے لگی، جو ماسک کے پیچھے اپنی مسکراہٹ کو چھپا رہا تھا۔ اتارے اس ماسک کو، تیکھی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے وہ اکھڑ کر بولی۔ دروازہ بند کر کے ہیں؟ وہ سینے پر ہاتھ باندھتے ہوئے اسے حکم صادر کر گیا۔ وہ منہ پھلاتے ہوئے دروازے کو بند کر کے اس کے پاس ہے، اس کے چہرے سے ماسک ہٹاتے ہوئے کچھ سیکنڈ اس کے حسین نقوش کو نظروں سے جانچا اور پھر خفگی سے اسے سینے سے لگا کر رو پڑی۔ اس کے رونے پر اس کی پیشانی پر لکیروں کا ایک جال سا نمایاں ہوا۔ عشیق، ڈونٹ کرائے۔ اس کے کانپتے ہاتھ کو تھام کر اسے اپنے ہاتھ میں لیا۔ نرمی سے انگوٹھے سے اس کے ہاتھ کی پشت کو سہلاتے ہوئے سنجیدگی سے کہا گیا، ہمیں لگا آپ بھی ہمیں چھوڑ کر چلے گئے، ہمیں بابا کی بہت یاد رہتی اور آپ بھی نہیں تھی، ہم کیا کرتے؟ سبز آنسو سے بھیگی آنکھوں نے اس کی نیلی آنکھوں سے سوال کیا۔ ایک پل کے لیے اس کی آنکھوں کے بہکاوے میں آ گیا تھا۔ کیوں گئے آپ ہمیں چھوڑ کر؟ اس کا ہاتھ ہلاتے ہوئے اس نے خفگی سے دریافت کیا، جس پر وہ اس کی نظروں کے بھنور سے باہر نکلا۔ آئندہ نہیں جاؤں گا۔ وہ مسکرا کر اسے منانے کی تیاریاں کرنے لگا۔ اگر آپ گئے تو کیا پنشمنٹ دیں ہم آپ کو؟ ڈیسائیڈ یور سیلف۔ وہ اس کے بہت قریب بے جھجک بیٹھتے ہوئے آئیبرو اٹھا کر مسکراتے ہوئے پوچھنے لگی۔ اس کے گلابی ہونٹوں پر بکھرے تبسم نے اس کے پتھر دل کو موم کر ڈالا تھا۔ وہ نہ جانے کیوں پرسکون محسوس کرتا تھا۔ اس کے قریب وہ اپنی ذات تک بھول بیٹھا تھا۔ اتنی معصومیت تھی اس لڑکی میں۔ یقین کرتی ہیں آپ مجھ پر؟ وہی دل فریب نرم لہجہ، وہی دھڑکن کو روک دینے والی بھاری گمبھیر آواز۔ عشیق کا دل تیزی سے دھڑکا۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کی جھیل سی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ہاں میں سر ہلا گئی۔ اس کے جواب پر وہ مبہم مسکرایا۔ عشیق کے چہرے پر حیا کی سرخی پھیلی۔ وہ اس کی مسکراہٹ پر شرماتے ہوئے نظریں جھکا گئی۔ کان کے پیچھے سے کچھ آوارہ بالوں کی لٹوں نے اس کے گلابی گالوں کو چھوا۔ وہ اس کے گلابی ہوتے گالوں سے ہاتھ سے لٹ پیچھے ہٹاتے ہوئے تھم سا گیا۔ گھنی پلکوں نے جرجری سی لی۔ اس کے چھوٹے سے دل نے اس کی سرد انگلی کو چھونے پر اسپیڈ پکڑی تھی۔ اس کی گھبراہٹ دیکھتے ہوئے وہ مسکرا کر تھوڑی سی اس کا چہرہ اوپر اٹھاتے ہوئے اس کے چہرے پر جھکا۔ وہ سختی سے آنکھیں میچ چکی تھی۔ شیریں، وہ گھبرا گئی تھی۔ اس کی چھوٹی سی ناک پر اپنی ستوان ناک رکھتے ہوئے وہ مبہم سا مسکرایا۔ اس کی اس حرکت پر وہ اسے پیچھے ہٹاتے ہوئے جلدی سے اٹھ کر کمرے سے بھاگ گئی تھی۔ وہ ہلکی سی مسکراہٹ اس کی جانب اچھالتا ہوا صوفے سے پشت لگاتے ہوئے آنکھیں موند گیا تھا۔ دماغ خراب کر کے رکھ دیا ہے، کیسا سائیکو تھا وہ، بیوقوف! ایک تھپڑ نہیں، اسے 100 تھپڑ مارنے چاہیے تھے۔ زونی فون کی سکرین پر انگلیاں چلاتے ہوئے غصے سے لال ہو کر بڑبڑائی۔ حرب نے سنجیدگی سے اس کی بڑبڑاہٹ سنی۔ اگر آپ کو نیند نہیں آ رہی تو کیا ہم باہر چلیں؟ میں بور ہو رہی ہوں۔ اس کی بات جیسے حرب کو ہضم نہیں ہوئی تھی۔ وہ بلینکٹ ہٹاتے ہوئے بیڈ کے کراؤن سے پشت لگاتے ہوئے اسے گھورنے لگا۔ وہ اس کے ساتھ باہر جانا چاہتے۔ کیا واقعی کہاں جانا چاہتی ہو؟ وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا۔ کیا ریسٹوراں چل سکتے ہیں؟ وہ موبائل سائڈ پر رکھتے ہوئے چہک پڑی۔
हरम ने उसके पुरजोश चेहरे को देखते हुए लाभ भेजा। ठीक है, चादर ले लो, मैं डैड को बताकर आता हूँ हम बाहर जा रहे हैं। और वाइस, वो हमें ना पाकर परेशान होंगे। अदरवाइज वो हमें ना पाकर परेशान होंगे। मैं चादर नहीं पहनती ना ही मुझे आदत है, मैं ऐसे ही जाऊंगी। वो एक छोटा सा स्कार्फ गले में डालते हुए कशीदगी से बोली। हरम ने सर भर कर उसकी जानिब देखा। स्लीवलेस पिंक शर्ट के नीचे पिंक जीन्स, कंधों तक आते गोल्डन बाल खिले हुए थे। कोई मसला है? जूनी ने उसे खुद को घूरते हुए देखकर पूछा। नहीं, वो सपाट लहजे में कहते हुए रुख फेर गया। हरम ने उठते हुए साइड दराज से कार की चाबी निकालते हुए कहा। चाबी उठाकर कोट पहनते हुए वो कमरे से बाहर निकल गया। जूनी ने जल्दी से अपने परस को टटोला और उसमें से एसिड की शीशी निकालते हुए अपनी जीन्स की पॉकेट में रख ली और कमरे से बाहर निकल गई। ये एक अनजान जगह थी, चारों सिर्फ आबादी का कोई नामो निशान नहीं था। वरांडे के बीचों बीच एक पुराना सा घर था जो रात के उस पहर अंधेरे में डूबा हुआ था। सुनसान अंधेरी रात में गिराज का शटल उठाने की आवाज़ गूंजी और साथ ही भारी कदमों की आहट सुनाई दी। अंधेरे में जंजीरों से जकड़े से वजूद ने कदमों की आहट पर खुद को समेटते हुए दीवार से लगाया। बॉस, पिछले 2 दिनों से ठीक से खाना नहीं खा रहा और सख्त बीमार है ना, दवाई खा रहा है ना पानी पी रहा है। पास खड़े हुए दुबले पतले आदमी ने आने वालों को उसकी तफसील से आगाह किया। खाना नहीं खाएगा तो मर जाएगा, तुझे मरना है ना। उसे बालों से नोचते हुए वो घुर्राया, जिस पर वो वजूद सहम गया। डॉक्टर को फ़ोन करो, उसे कहो मुनव्वर ने बुलाया है। फ़ौरन यहाँ पर जब वो उस वजूद के साथ घंटों घुटनों के बाल बैठता है, वो वजूद सहमते हुए पीछे होता है। अरे मेरे से क्यों डर रहा है भाई? भाई हूँ तेरा सुहेल, देख मुझे, भाई हूँ तेरा। उसके चेहरे बालों से पकड़ ऊपर उठाते हुए मुख कहकर लगाते हुए बोला। मेरा बच्चा मिर्जान शाह। लड़खड़ाती भारी धीमी आवाज़ कमरे में गूंजी। बकवास बंद रख। कौन शाह? तेरा एक ही बेटा था, बेवकूफ़। इन दिनों में तेरी अकल को भी देमक चाट गई है। एक तो समझ नहीं आ रहा, तुझ जैसा आधमरा आदमी साइन कैसे करेगा प्रॉपर्टी पेपर्स पर? हकरत भरे लहजे में कहकर उसका चेहरा जेबड़ों से जकड़ते हुए मुनव्वर साहब दौड़े। वो घबराकर पीछे होते हुए आंखें भींच गए थे। अगर मुझे प्रॉपर्टी की ज़रूरत ना होती बहुत पहले मर चुका होता। नवर साहब जहर खांद लहजे में कहते हुए उठे और गिराज से बाहर निकल आए। या अल्लाह, तू गफूर रहीम है, मेरी औलाद की हिफाजत फरमा। हाथ जोड़कर आसमान की जानिब देखते हुए वो बेबस लहजे में बोले। भाई उठे भाई। मिर्जान ने धीरे से नींद से चोर आंखें वाह की। नजम साड़ी के पल्लों में मुंह छुपाया खड़ा उसे उठा रहा था। क्या चाहिए तुम्हें अब? वो सामने सोफे पर लेटी ज़हरा को देख नजम पर बरस पड़ा। भाई बाहर चलें, कुछ बताना है। नजम ने जल्दी से उसका हाथ पकड़ते हुए धीमे लहजे में कहा। मिर्जा ने एक नज़र ज़हरा को देखा जो गहरी नींद में थी, फिर झिझक होकर ब्लैंकेट हटाते हुए उठकर उसे पीछे चला गया। ज़हरा ने उसके जाते ही आंखें खोलकर उनको देखा। आज मैं नहीं छोड़ूंगी आपको। गुस्से से आग बगोला होती उठकर दांत निकालते हुए बोली और फिर उनके पीछे चली गई। भाई डैड कहीं गए हैं इस वक्त? मिर्जान ने हैरानी से उसे देखा। हाँ, मैंने खुद देखा, वो इस वक्त कहीं जा रहे थे। नजम ने यकीन दहानी कराई। कोई और साथ था या अकेले गए हैं? मिर्जा ने इस्तफसार किया। मैंने गौर नहीं किया, मगर घर से अकेले ही गए हैं। आधी रात को कौन घर से निकलता है यार? मुझे खुद अब डैड पर शक हो रहा है। नजम ने शक की मिजाज में कहा। यहाँ से चलो, कोई देख लगा भाई। नजम ने जल्दी से कदम बढ़ाया जिस पर उसका पैर साड़ी में आया था। वो मिर्जान पर गिर पड़ा। उसकी वाइट शर्ट पर नजम के लिपस्टिक का निशान लगा था। ज़रा ने दूर खड़े होकर इन दोनों को गार्डन में फूलों के बीच बेहद करीब देखा। उसके तन बदन में आग लग चुकी थी। शर्म ना आई आपको? वो चीखती हुई बोली थी, जबकि उसकी अचानक आवाज़ सुनकर वो दोनों जो बेहद पास खड़े थे तकरीबन उछले थे। साड़ी में छुपे नजम ने फौरन मुंह पर घूंघट डाला था, जबकि वो बड़ी संजीदगी से उसकी जानिब देख गया था, जिसके गाल सुर्ख पड़ गए थे गुस्से से। वो भी घर की नौकरानी उस बुढ़ी के साथ गोल छड़े उड़ाते हुए। शर्म ना आई आपको? वो सिसकती हुई उसको देखकर बोली थी, जबकि वो तकरीबन हैरत से उसकी बीवियों वाली सोच पर मातम कर रहा था। कभी हमारे तो इतना पास नहीं है आप जितना उस बुढ़ी के करीब खड़े थे। और ये क्या है? उसकी वाइट शर्ट पर लगा हुआ लिपस्टिक का निशान देखकर वो सदमे से आंखें फैलाती हुई उसका गिरबान पकड़ने को तैयार थी। साहब, नजम बड़ी बेशर्मी के साथ जनाना आवाज़ निकालते हुए उसके सीने से सर लगाता हुआ सिसका था। दूर हटो बेहया औरत। उसे बाजू से पकड़ती हुई वो गुस्से से लाल होती बोली थी, जिस पर
وہ مسکراہٹ دباتے ہوئے سنجیدگی سے نجم کا ہاتھ پکڑ گیا تھا۔ ہم جو بھی کریں آپ کو کیا، آپ جب مجھے شوہر ہی نہیں مانتی تو حق کس بات کا جتانے آئی ہیں؟ وہ سرد نظر سے اسے دیکھتے ہوئے نہایت بے شرمی سے بولا تھا۔ نانا صاحب سے ہم شکایت کریں گے آپ کی۔ وہ آنکھوں سے بہتا ہوا آنسو کا جھرنا صاف کرتی ہوئی سسکیاں بھرتی ہوئی بولی تھی۔ دھوکہ دیتے شرم نہیں آئی؟ اس رات تک تو پیار کی باتیں کر رہے تھے اور آج؟ وہ ماتھا پیٹتے ہوئے بولی تھی۔ نجم گھونگھٹ کے نیچے مشکل سے اپنی ہنسی روکے کھڑا تھا۔ نہیں رہیں گے آپ کے ساتھ، جا رہے ہیں ہم اپنے نانا صاحب کے پاس۔ وہ آنسو بہاتی ہوئی وہاں سے واک آؤٹ کر گئی تھی، جبکہ لفظ جانے پر وہ جلدی سے نجم کا ہاتھ چھوڑ گیا تھا۔ ارے بھائی رکیں تو، یہ تو بتا دیں کتنا پیار کرتے ہیں آپ مجھ سے، نجم نے کہکا لگاتے ہوئے پوچھا تھا، جس پر وہ ایک زوردار چپت اس کے سر میں لگاتے ہوئے اپنی معصوم بیوی کے پیچھے گیا تھا، جو بڑی شدت سے آنسو بہاتے ہوئے بیگ میں کپڑے بھر رہی تھی۔ ذرا ناٹ سنگل ورڈ مسٹر مرجان کاظمی، بہت ہو گیا، ہم یہاں ایک منٹ نہیں رکے۔ ظالم تو آپ تھے ہی، مگر آج بے وفائی کی ساری حدیں پار کر دی آپ نے۔ وہ غصے سے بول بلاتی ہوئی بیگ پٹکتے ہوئے اس کے سامنے رکھتے ہوئے بولی تھی۔ وہ سپاٹ نظر سے اس کے غصے سے سرخ ہوتی ناک دیکھ کر مسکراہٹ کو روک نہ سکا۔ کہاں جا رہی ہیں آپ؟ وہ گمبھیر لہجے میں بولا تھا۔ ہم آپ کے ساتھ نہیں رہ گے۔ آپ اسے بوڑھی کے ساتھ، اتنی معصوم خورت بیوی کے ہوتے ہوئے بھی ایسی حرکتیں کرتے آپ کو حیا نہیں آئی؟ وہ آنکھوں کو صاف کرتی ہوئی بھرائی ہوئی آواز میں بولی تھی۔ یعنی آپ مجھے واقعی شوہر مانتی ہیں؟ وہ اس کے کان کے قریب سر گوشانہ انداز میں بولا تھا، جس پر وہ لرز اٹھی تھی۔ نہیں، آپ جو کریں ہمیں فرق نہیں پڑتا۔ اسے دور ہٹاتی وہ حلق ترک کرتی ہوئی بے مروتی سے لڑکھڑاتے لفظ میں بولی تھی۔ آئی کین ایکسپلین اف یو وانٹ، لیکن اگر آپ جاننا چاہتی ہیں میں کل ہی نجمہ بائی کو اس روم میں لے آؤں گا۔ وہ سنجیدگی سے پینٹ کی پاکٹ میں ہاتھ ڈالتے ہوئے بولی تھی۔ وہ جاتے ہوئے رکی تھی، اس کی بے پرواہی پر آج وہ کھول کر جلی بنی ہوئی تھی۔ ایک منٹ، ہم کیوں جائیں ادھر سے؟ غصے سے بیگ اس کے سامنے پٹکتی ہوئی وہ منہ بسورتے ہوئے بولی تھی، جس پر وہ چونکا تھا۔ میں نجمہ بائی کے پاس چلا جاؤں؟ وہ بڑی بے نیت سے بولا تھا، جس پر اسے اور غصہ آیا تھا۔ ناک سکیڑ کر اسے سخت گولی سے نوازتے ہوئے وہ غصے سے اس کا ہاتھ پکڑتی ہوئی اسے چیئر پر بیٹھنے کا اشارہ کر گئی تھی۔ وہ بڑی سنجیدگی سے چیئر پر بیٹھا تھا، بیگ کی زیب کھول کر اس سے 2 پٹے لگاتے ہوئے وہ اس کی جانب بڑھی تھی، جس پر وہ ایک آئی برو اٹھاتے ہوئے اسے سوالیہ نظر سے دیکھ گیا تھا۔ اس کے ہاتھ چیئر کی سائڈ پر رکھتے ہوئے تیکھے نقوش سے اسے گھورتی ہوئی وہ اسے چیئر سے ہی باندھ رہی تھی۔ یہ کیا کر رہی ہیں آپ؟ وہ مسکراہٹ دباتے ہوئے سنجیدہ لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ خبردار، جو آئندہ رات کو اٹھ کر آپ اس کمرے سے باہر گئے اور اگر کسی دوسری لڑکی یا کسی بڈھی کی طرف دیکھا بھی تو ہم آنکھیں نکال لیں گی آپ کی، حکمانہ لہجے میں کہتی ہوئی وہ اسے تقریباً حیران کر گئی تھی۔ ہیلو، مرجان نے اس کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجاتے ہوئے کہا، جس پر وہ سوانے خواب کی دنیا سے باہر نکلی۔ اب وہ اس کے سامنے سینے پر ہاتھ باندھے کھڑا تھا۔ کاش کہ باندھ ہی دیتے، وہ دانت پیس کر کہتی ہوئی بیگ لے کر کمرے سے واک آؤٹ کر گئی تھی۔ بس ایک دن اور مائی بیوٹی، اس کے بعد آپ کی ساری ناراضگی دور ہو جائے گی، مرجان نے پینٹ کی پاکٹ میں ہاتھ ڈالتے ہوئے دل فریب لہجے میں کہا۔ خواتین و حضرات، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ سب سے پہلے مل سکیں۔ خدا حافظ۔